गुफ्तगू आगे बढ़ाऊं? कितने लोग इजाजत दे रहे हैं? सुनेंगे सब लोग, बात आगे बढ़नी चाहिए। दुरूद शरीफ पढ़ ले नबी और आले नबी पर, मौला हुसैन के उनके नामों पे अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिल जूदी वल करम वालिहिल किराम अजमईन, सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सैयदा ज़ैनब पाक टूटा हुआ खंजर लेकर के लाशों का पहरा दे रही है। पहरा देते हुए उस वक्त आप देखती है, आपने क्या देखा कि रात की तारीकी में कोई चलते हुए आ रहा है, कोई चलते हुए आ रहा है। सैयदा ज़ैनब कुबरा सलाम अलैहा ने फिर जो है वो खंजर, टूटा हुआ खंजर, आज अली की बेटी के पास इतना खंजर भी ऐसा नहीं था कि जिसको लेकर के आप पहरा दे सके। मैं ज़ैनब को किस अंदाज से सलाम करूं, अल्लाह अकबर, मैं ज़ैनब को किस अंदाज से सलाम करूं। मैं हैरान रहता था कि रसूलुल्लाह ने अपनी नवासी का नाम ज़ैनब रखा, और ज़ैनब का माना होता है सबसे हटकर। ज़ैनब का माना होता है सबसे हटकर। इसका माना आप डिक्शनरी में देखेंगे तो पता चलेगा आपको, अरबी के हिसाब से अगर आप इसका तर्जुमा करें, सबसे यूनिक, उस जैसा कोई ना हो। अब ज़ैनब का नाम रसूलुल्लाह ने ज़ैनब रखा सबसे हटकर। जब मैं देखता हूं ये सबसे हटकर, तो ये मुझे सबसे हटकर नजर आता। औरत मरा हुआ चूहा देख ले तो उसको दिन भर खाना नहीं चलता। औरत एक एक्सीडेंट की मैयत देख ले तो दिन भर बिलखती रहती है। ये ज़ैनब है। कभी इसमें मौला अली के जौहर नजर आते, कभी किरदार हुसैन नजर आता है, कभी किरदार फातिमा, कभी किरदार ज़ैनब, कभी खुद ज़ैनब है, कभी ज़ैनब किरदार अली है, कभी ज़ैनब किरदार फातिमा, कभी हुसैन के सर पे हाथ रखकर तसल्ली देती है तो फातिमा नजर आती है, कभी हुसैन के सर पे हाथ रख के तसल्ली देती है वो फातिमा नजर आती है। अल्लाह अकबर। और उसके बाद फिर बाद शहादत जब हाथ में खंजर लेकर के अल्लाह अकबर यजीदियों को डांटती है तो अली का लहजा ताजा हो जाता है, अली का लहजा ताजा हो जाता है। और मोहम्मद की लाश पे रोने लगती है तो फिर ज़ैनब ज़ैनब लगने लगती है। अजीब हाल है। फातिमा तो ज़हरा के दूध की तासीर क्या है, अली के खून की तासीर क्या है। टूटा खंजर लेकर जहां दरिंदों की दहाड़ से कलेजा मुंह को आ रहा है, उस सन्नाटे में अली की बेटी पहरा दे रही है लाशों पर। एक साया आगे बढ़ता है, साया देखा तो गुस्से में आ गई, टूटा खंजर तान दिया और तान करके खबरदार अब आगे नहीं आना, सब तो लूटा तुमने, हमारे खैमे जला दिए, मासूम बच्चों के कपड़े तक तुमने छीन लिए, बीवियों की चादरें तक छीन ली, सकीना की बालियां छीन ली, कुछ रखा तुमने, हमारे सरों की चादर तक तुमने छीन ली। जिसके नाना ने हातिम ताई की बेटी को चादर उड़ाई थी और दुनिया को पैगाम दिया था कि बेटी किसी की भी हो, बेटी बेटी हो, अगर बेटी काफिर की भी हो तो बेटी बेटी हो, काफिर की बेटी भी बेटी हो। जिसके नाना ने काफिर की बेटी, हातिम ताई की बेटी जब जंजीरों में जकड़ के रसूलुल्लाह की बारगाह में लाई गई, उस वक्त हातिम ताई की बेटी के सर पे चादर नहीं थी। अल्लाह के रसूल के सामने उसको खड़ा किया गया, या रसूल अल्लाह, ये बहुत सखी आदमी की बेटी है, हातिम ताई की बेटी है ये। अल्लाह के हबीब ने अपनी मुज़म्मिल व मुद्दस्सिर वाली चादर उसके सर की तरफ बढ़ाते हुए कहा था कि बेटी किसी की भी हो, बेटी बेटी होती। जिसने सब बेटियों को चादरें दी थी, जिसने चादरों की आबरू दी थी, जिसने लोगों की बेटियों को जिंदा दफन होने से बचाया था, जिसने बेटियों को नई जिंदगी अता की थी, जिसने बेटियों की पैदाइश में जन्नत की बशारत दी थी, जिसने बेटियों की परवरिश पर अपने पड़ोस में जन्नत की बशारत दी थी, आज उनकी बेटियों की चादरें छीन ली। यही मैं तुम्हें दर्श देना चाहता हूं, सुनियो अहले बैत के गुलामों, ये कुर्बानी है अहले बैत की दीन की राह में। जिनके बाप दादाओं को दीन की राह में कांटे भी नहीं छुए, वो दीन के ठेकेदार हैं। और जिनके बाप दादाओं ने दीन के लिए इतनी बड़ी कुर्बानी दी है, उस हुसैन पाक की मोहब्बत में पैरा है,
उस अहले बैत की मोहब्बत पे पैरा है। सोचो तो सही, लोग कहते हैं कि शहादत क्यों बयान मनाई जाती है, क्यों बयान? इसलिए कि लोगों को पता चले कि कितनी बड़ी कुर्बानी। आज जो तुम्हारे पास कलमा है और तुम पर मेरे आका की इनायत न सही, मुनकिरों कलमा पढ़ाने का भी एहसान किया। 15 अगस्त के शहीदों को तुम सलाम लिखते हो, क्या कभी करबला के शहीदों को भी तुमने सलाम लिखा है? हम करबला, हम 15 अगस्त के शहीदों को खिराज जरूर पेश करते हैं क्योंकि उन्होंने हमारा मुल्क बचाया है, लेकिन करबला वाले शहीदों की शान ये है, उन्होंने सिर्फ कोई मुल्क नहीं बचाया बल्कि उन्होंने हमारा दीन बचाकर क़यामत तक के लिए अल्लाह के दीन को महफूज कर दिया। हर साल अगर 15 अगस्त के मुजाहिदों और शहीदों के लिए जलसे किए जाते हैं तो उनसे ज्यादा हकदार शोहदाए करबला है। इसलिए कि अगर आज बेटियों की आबरू महफूज है तो शोहदाए करबला के सदक़े में। आज अगर नमाज की रूह है, नमाज मौजूद है शोहदाए करबला के सदक़े में। अगर आज कुरान मुकद्दस की तालीमात मौजूद है, शोहदाए करबला की मेहनतें हैं। आज जो कत्ल गारतगिरी को कोई अच्छा नहीं समझता, नशे और शराब को कोई अच्छा नहीं समझता, चोरी और डकैती को कोई अच्छा नहीं समझता, बेनमाजीपन को कोई अच्छा नहीं समझता, ये सदका है मौला हुसैन पाक की कुर्बानियों का। ये सदका है मौला हुसैन पाक ने बताया जुल्म मत करो, कत्ल करोगे किसी को बेगुनाह तुम पर जन्नत की खुशबू भी हराम है। मौला हुसैन ने अमन के लिए जान दी, मौला हुसैन ने निजाम मुस्तफा के लिए जान दी, मौला हुसैन ने जो है वो दीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जान दी। बड़ी कुर्बानी है। लोगों, आज लोग अपना दामन बचाते हैं कि दामन को धब्बे न लगे मिट्टी के। मौला हुसैन पाक को तो 3 दिन तक कफन मयस्सर नहीं। मुहर्रम शरीफ की 12 तारीख तक, माए मुहर्रम की 12 तारीख तक इमाम पाक का लाशा यूं ही रखा रहा। किताबों में तो लिखा है कि यूं ही पड़ा रहा। मुंह में वो हिम्मत कहां से लाऊं कि यूं कहूं कि यूं ही पड़ा रहा। लेकिन 12 मुहर्रम तक के लाशा इमाम पाक का यूं ही रखा रहा। लाशें कटी पिटी बिखरी पड़ी रही। आखिरकार पास के देहात वालों को जब इत्तला हुई, क्योंकि वो दौर ऐसा तो नहीं था ना कि बहुत जल्दी खबरें पहुंच जाती, उनको इत्तला हुई तो उन लोगों ने मुहर्रम की 12 तारीख को शोहदा की नमाज जनाजा अदा की और उसके बाद अपनी हैसियत के मुताबिक कफन दे करके या उन्हीं कपड़ों में कपड़े लपेट करके शोहदा को दफन किया, शहीदों को दफन किया। 12 अर्ज कर रहा था, बात दूर न चली जाए, टाइम का भी ख्याल करना है, लेकिन दास्तान छिड़ी है, आप बैठकर सुनना चाहते हैं। और जब ये दास्तान छिड़ती है तो रहमतों का नुज़ूल होता है, गुनाहों का कफ़ारा होता है, आंख से आंसू बहते हैं तो दिल का जंग जुलता है। जो गमे हुसैन में रोते हैं, जो मोहब्बत हुसैन में, इमाम हुसैन की मोहब्बत में रोते हैं, अल्लाह उन्हें दुनिया की मोहब्बत में रोने से बचा लेता है। अल्लाह उन्हें दुनिया और आखिरत के गमों से बचा लेता है। अल्लाह हमें मोहब्बत हुसैन नसीब फरमाए, अहले बैत पाक की मोहब्बत नसीब फरमाए, इसलिए कि इनकी मोहब्बत में तो अल्लाह के रसूल रोए हैं, उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रोई है, सहाबा रोए हैं, सारी जिंदगी इमाम ज़ैनुल आबिदीन रोए हैं। अल्लाहु अकबर कबीरा, सुभान अल्लाह बुकरतम वासीला, सैयदा तैयबा ताहिरा ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा टूटा खंजर लेकर के लाशों को पैरा देती। एक आने वाला आता नजर आता है, सैयदा ज़ैनब ने टूटा खंजर ताना, खबरदार अब नहीं आना, सब तो लूटा ना तुमने, अब क्या बचा? अब हमारे पास कुछ बचा तो है नहीं, अब क्या लूटना चाहता है, अब क्या छीनना चाहता है हमसे? अगर अब तू आगे बढ़ा इसी टूटे हुए खंजर से अली की बेटी हूं, तुझे कत्ल कर दूंगी, तुझे जहन्नम रसीद कर दूंगी। जब आपने जोर से ये बात कही तो आने वाले ने कहा, बीबी मैं मर्द नहीं हूं, मैं औरत हूं और मैं हुर की बीवी। हुर यजीदियों के साथ था, इसलिए अब तक उनके खैमे में मैं थी। मैंने उन्हें बहुत मनाया, समझाया। यजीदियों को कहा कि सामने छोटे छोटे बच्चे हैं, औरतें हैं, इन्हें कैदी बना करके तुम लेकर जाना चाहते हो ना कोफा, तो चौथा दिन निकलने वाला है, रात का आखिरी पहर आ गया है, ये भूखे प्यासे गमगीन ये मर न जाएं, इनको थोड़ा सा पानी पिला।
میں نے بہت ان کو منایا تو ان ظالموں نے مجھے ٹھنڈا ٹھنڈا پانی دیا. بی بی صاحبہ میں پانی لے کر آئی ہوں, میں اہل بیت کی محب ہوں, اہل بیت سے محبت کرنے والی ہوں, یہ میرا پانی قبول کرے. بہت ٹھنڈا سا پانی لائی ہوں, لے لے آپ. سیدہ زینب نے جیسے ہی سنا ٹھنڈے پانی کا نام, پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی. کہ لگی حور کی بیوی تو اب پانی لائی نہیں, جب میرا علی اکبر 3 بار میدان سے پلٹ کر آیا تھا کہ بابا بہت پیاس لگی ہے, اس وقت تو کہاں تھی, اس وقت تو نے پانی کیوں نہیں لایا؟ حور کی بیوی جب میرا قاسم پانی کی وجہ سے, پیاس کی وجہ سے زمین پہ پیر رگڑتا تھا, اس وقت تو نے پانی کیوں نہیں لایا؟ میرا معصوم علی اصغر پیاس کی وجہ سے بے ہوش ہوتا تھا, اس وقت تو نے پانی کیوں نہیں لایا؟ میرے اون و محمد جلدی ہے, اس وقت تو نے پانی کیوں نہیں لایا؟ حور کی بیوی میرا ماں جایا حسین شہید ہو گیا, پیاسا تو نے پانی کیوں نہیں لایا؟ جا یہ پانی لے جا. ہمیں ٹھنڈے پانی کے نام سے بھی نفرت ہوگی, اب ہم پانی نہیں پی, اب ہمیں ٹھنڈا پانی نہیں پینا, لے جا تو اپنا پانی, ہم پانی نہیں پیئیں گے. وہ جانتی تھی کہ اہل بیت کو اگر منانا ہو تو ایک ایسا نام ہے کہ یہ بہت نام کی تعظیم کرتے ہیں. سارے اہل بیت خاندان نبوت کے لوگ ایک نام کی بہت تعظیم کرتے ہیں کہ اور بہت اس کا احترام ہے. خود اللہ کے رسول بھی اس نام پر مسکرا پڑتے تھے, اور حضور اگر کسی سے ناراض ہوتے تو وہ نام آتا تو حضور خود بھی خوش ہو جاتے تھے. حور کی بیوی نے کہا بی بی آپ کو بی بی زہرا کا واسطہ, سیدہ فاطمہ کا واسطہ, میرا پانی آپ قبول کر لیں. اگر آپ نے میرا پانی رد کر دیا نا بی بی, تو وہ یزیدی میرا مذاق اڑائیں گے کہ بڑی منت سے پانی لے گئی تھی, رد کر دیا نا انہوں نے پانی, اور آپ کو آپ کی امی بی بی زہرا کا واسطہ میرا پانی قبول کر لے بی بی. سیدہ زینب نے اپنی ماں کا نام سنا تو پانی قبول کر لیا. حور کی بیوی کو ساتھ لے کر آپ بیویوں کی طرف بڑھی. سیدہ زینب کے پاس جب نام بی بی زہرا کا آیا تو آپ مان گئی, پانی قبول کر لیا. ہم بھی یا رسول اللہ بی بی زہرا کا واسطہ دے کر آپ سے آپ ہی کو مانتے ہیں, آپ کی خوشی مانتے ہیں, دونوں جہان کی خوشیاں مانتے ہیں. اے سیدہ زینب آپ نے حور کی بیوی سے خوشی کا اظہار کیا تھا, ہم آپ کی امی بی بی زہرا کا واسطہ دے کر دنیا اور آخرت کی خوشیاں آپ سے مانگتے ہیں. اے مولا حسین پاک آپ کی امی بی بی زہرا کا واسطہ دے کر ہم اپنی بری تقدیروں کو بھلی بنانا چاہتے ہیں, پورے مجمع کی خیر چاہتے ہیں, پورے مجمع کا دامن خوشیوں سے پر چاہتے ہیں, ہر ایک کی مرادیں پوری ہونی چاہتے ہیں. سرکار ہم پہ کرم کی نظر فرمائے, بی بی زہرا کے صدقے ہم سب کی بگڑی بنا دے, اور بی بی زہرا کی خوشی چاہتے ہیں, اللہ کرے ان کی نظر کرم ہم پر ہو جائے. اللہ اکبر. حضرت زینب حور کی بیوی کو ساتھ لے کر بیویوں کی طرف آئی تو کیا دیکھا, امام زین العابدین بھی بے ہوش ہے, اور پورے قافلے میں سب سے چھوٹی عمر کی سیدہ سکینہ وہ بھی بے ہوش ہے. مشکیزے سے پانی اڈیلا اور پانی لیا, اور پانی لے کر کے مولا زین العابدین پہ ڈالے اور سیدہ سکینہ پہ ڈالے. ٹھنڈا ٹھنڈا پانی چہرے پہ پڑا, آنکھیں کھلی, سیدہ سکینہ اٹھ کر بیٹھ گئی, امام زین العابدین اٹھ کے بیٹھ گئے. پانی کا کٹورا لیا ہاتھ میں, اور ہاتھ میں پانی کا کٹورا لے کر سیدہ زینب نے کہا سکینہ بیٹی لو, ٹھنڈا پانی ہے پی لو. بڑی معصومیت سے سکینہ نے پوچھا پھوپھی امی آپ نے پانی پی لیا, آپ لوگ پانی پی چکے؟ سیدہ زینب نے کہا نہیں بیٹی, نانا کی سنت ہے کہ جب بھی کھانے پینے کی چیز کبھی نانا کے پاس آتی تو نانا کا فرمان ہے کہ پہلے جو سب سے چھوٹا ہوتا محفل میں نانا جان اس کو کھلاتے پلاتے, بعد میں پھر بڑوں کو دیتے. ہماری پوری محفل میں, ہمارے پورے قافلے میں سب سے چھوٹی تم ہو میری بیٹی, یہ لو پانی پی لو. ہم نانا کی سنت کیسے چھوڑ سکتے ہیں پیاس کی وجہ سے, لو پانی پی لو. سیدہ سکینہ 4 دن کی پیاسی تھی. حسین پاک نے اپنی بیٹی کی تربیت کیسے کی تھی, 7 سال کی بچی کی تربیت کیسے کی تھی. جیسے سکینہ نے سنا کہ نانا کی سنت ہے کہ جب کوئی چیز کھانے پینے کی ملے تو پہلے بچوں کو
دیا کرو, اس کے بعد تم لیا کرو. سکینہ نے پانی ہاتھ میں لے کر دوسرا سوال کیا, پھوپھی امی یہ جو پانی ہمارے پاس آیا ہے, کیا میرا چچا عباس جو فرات پر گئے تھے پانی لانے کے لیے, کیا وہ فرات سے واپس آ گئے ہیں؟ سکینہ کے اس معصوم جملوں نے بیویوں کے دلوں پر ایک مرتبہ پھر تیر چلا دیے. زینب نے کہا نہیں بیٹی, تیرا چچا کبھی واپس نہیں آئے گا, تیرا چچا عباس اب کبھی لوٹ کر نہیں آئے گا, اس لیے کہ وہ ایسا گیا ہے کہ قیامت تک نہیں لوٹ سکتا. پھر سکینہ نے کہا یہ پانی کہاں سے آیا؟ کہا کہ حور کی بیوی لائی ہے, پی لو بیٹے پانی پی لو, کیونکہ سب سے چھوٹی تم ہی ہو. جیسے ہی سکینہ نے سنا سب سے چھوٹی تم ہو, ہاتھ میں کٹورا لیا, کھڑے ہونے کی طاقت نہیں تھی پھر بھی کھڑی ہوئی اور لاشوں کی طرف تیزی سے بڑھنے لگی. سیدہ زینب نے اٹھایا, سینے سے لگایا, بیٹی ادھر کہاں جا رہی ہو؟ ادھر تو کٹی ہوئی لاشیں پڑی ہوئی ہے. تو سکینہ نے کہا پھوپھی جب آپ پیاس کی وجہ سے نانا کی سنت کے خلاف نہیں کر سکتی تو پیاس کی شدت کی وجہ سے میں نانا کی سنت کے خلاف کیسے کوئی کام کر سکتی ہوں؟ ابھی تو آپ نے کہا کہ نانا جان کی سنت ہے کہ کھانے پینے کی چیز جب ملے تو پہلے چھوٹوں کو کھلاؤ پلاؤ, پھر بعد میں تم کھانا پینا. پھوپھی امی آپ بھول گئی ہیں, آپ بھول گئی ہیں. پورے قافلے میں آپ بار بار کہتی ہے کہ سکینہ سب سے چھوٹی ہے, تم پہلے پانی پی لو. نہیں پھوپھی, میں سب سے چھوٹی نہیں ہوں, مجھ سے بھی چھوٹا میرا بھیا میرا علی اصغر ہے. میں پہلے اصغر کو پانی پلاؤں گی, اس کے بعد نانا کی سنت پہ عمل کرنے کے بعد پھر میں پانی پیوں گی. بیویوں نے ایک مرتبہ پھر آنسو بہائے اور پھر زینب نے سکینہ کو سینے سے لگا کے کہا میری بیٹی اب تیرا بھیا اصغر یہ کٹورے کا پانی نہیں پیے گا, بلکہ وہ تو تیرے نانا کے ہاتھوں سے جام کوثر پی چکا ہے. بیٹی بس کہاں تک بولوں, کہاں تک بیان کروں؟ لکھنے والوں کے قلم کانپ گئے, بولنے والوں کی زبانیں لرز گئی, دل دہل گئے. وہ رات جسے شام غریبہ کہتے ہیں خدا خدا کر کے گزری.